الصلاة خير من النوم. تاج الشریعہ کے نام پہ جان مت دو, تاج الشریعہ کے نام پہ تھوڑا سا آگے بڑھ کے آؤ. دیکھیے مہمان آج کی اس جلسے کا میں بھی ہوں, چنڈی گڑھ سے تشریف لایا ہوں. کوئی یہ نہیں کہ آپ کی پڑوسی گلی کا ہی مہمان ہوں, ٹھیک ہے, مگر انشاءاللہ ہمیں ابھی اپنے جو باہر سے دوسرے مہمان آئے ان کو سننا ہے. آئیے ان کا خیر مقدم سواگت ہم کرتے ہیں, محبت سے نعرہ لگائیں, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, فیضان اعلی حضرت, عشق محبت, عشق محبت. ارے علی گنج والو, اس مائک سے زیادہ تیز میں بول سکتا ہوں, آپ کی آواز مجھ سے زیادہ تیز ہونی چاہیے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلکِ اعلیٰ حضرت, عشق محبت, عشق محبت, پیار محبت, پیار محبت, بستی بستی, کریا کریا, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. شاعر اہل سنت عرفان جیپوری صاحب قبلہ. دل درد سے بسمل کی طرح لوٹ رہا ہو, یا رسول اللہ, دل درد سے بسمل کی طرح لوٹ رہا ہو, دل درد سے بسمل کی طرح لوٹ رہا ہو, دل درد سے بسمل کی طرح لوٹ رہا ہو, سینے پہ تسلی کو تیرا ہاتھ دھرا ہو, دل درد سے بسمل کی طرح لوٹ رہا ہو, دل درد سے بسمل کی طرح لوٹ رہا ہو, سینے پہ تسلی کو تیرا ہاتھ دھرا ہو, گر وقت اجل سر تیری چوکھٹ پہ جھکا ہو, گر وقت اجل سر تیری چوکھٹ پہ جھکا ہو, گر وقت اجل سر تیری چوکھٹ پہ جھکا ہو, جتنی ہو قضا ایک ہی سجدے میں ادا ہو, جتنی ہو قضا ایک ہی سجدے میں ادا ہو, سینے پہ تسلی کو تیرا ہاتھ دھرا ہو, کروٹ اجل سے تیری چوکھٹ پہ جھکا ہو, کر وقت اجل سے تیری چوکھٹ پہ جھکا ہو, جتنی ہو قضا ایک ہی سجدے میں ادا ہو, جتنی ہو قضا ایک ہی سجدے میں ادا ہو, سینے پہ تسلی کو تیرا ہاتھ دھرا ہو, دل درد سے بسمل کی طرح لوٹ رہا ہو, سینے پہ تسلی کو تیرا ہاتھ دھرا ہو, منگتا تو کہ منگتا کوئی شاہوں میں دکھا دے, منگتا تو کہ منگتا کوئی شاہوں میں دکھا دے, منگتا تو کہ منگتا کوئی شاہ میں دکھا دے, جس کو میرے سرکار سے ٹکڑا نہ ملا ہو, جس کو میرے سرکار سے ٹکڑا نہ ملا ہو, سینے پہ تسلی کو تیرا ہاتھ دھرا ہو, دل درد سے بسمل کی طرح لوٹ رہا ہو, سینے پہ تسلی کو تیرا ہاتھ دھرا ہو, کہے سبحان اللہ. اور ایک خوشخبری میں بتاؤں کہ جو آسان لگ رہے ہیں تیسرے جھٹکے کے لگ رہے ہیں, یہ بھی تیار, کہے سبحان اللہ. کدھر سرکار کی
तेरे सरकार की मिट्टी जो सर का ताज हो जाए, तेरे सरकार की मिट्टी जो सर का ताज हो जाए, यकीनन ये मेरी तकदीर की मेराज हो जाए। तेरे सरकार की मिट्टी जो सर का ताज हो जाए, यकीनन ये मेरी तकदीर की मेराज हो जाए। अगर खैरात देना बंद कर दे करबला वाले, अगर खैरात देना बंद कर दे करबला वाले, अगर खैरात देना बंद कर दे करबला वाले, तो ये दुनिया दान दाने के लिए मोहताज हो जाए, ये दुनिया दान दाने के लिए मोहताज हो जाए। सर महफिल करम इतना मेरे सरकार हो जाए, निगाहें मुंतज़िर रह जाए और दीदार हो जाए, तजस्सुस में तेरी हर शय पे यूं नजरें जमाता हो, न जाने कौन सी शय में तेरा दीदार हो जाए। अरे पिला कर दूध मेरी मान मुझको ये दुआ दी है, पिला कर तू मेरी मान मुझको ये दुआ दी है, कि मेरा बेटा गुलामे अहमद मुख्तार हो जाए, मेरा बेटा गुलामे अहमद मुख्तार हो जाए। मसलके आला हजरत फैजाने औलिया इकराम, फैजाने औलिया इकराम, सरजमीने अलीगंज, मेरा बेटा गुलामे अहमद मुख्तार हो जाए, कहे सुभान अल्लाह। और वो हाथ उठाकर बताएं मेरे भाई जिनकी माए जिंदा है माशाअल्लाह, अल्लाह ताला की बारगाह में मैं दुआ कर रहा हूँ, मैं मुसाफिर हूँ, अल्लाह ताला मुसाफिर की दुआ कबूल कर लेता है, कि जिनकी माए जिंदा हैं उनका साया अपनी औलाद पर, उनकी औलाद पर बना रहे, और हम सबों को हकीकत में अपने माँ बाप की खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए। एक माँ का सच्चा बेटा, अपनी माँ का वफादार बेटा क्या कहता है, कि मोहब्बतों का खजीना उठा के ले आऊं मेरी माँ, मोहब्बतों का खजीना उठा के ले आऊं वही से खुल्द का जीना उठा के ले आऊं, मोहब्बतों का खजीना उठा के ले आऊं वही से खुल्द का जीना उठा के ले आऊं, इलाही इतना करम कर मेरी गरीबी पर, इतना करम कर मेरी गरीबी पर, मैं अपनी माँ को मदीना दिखा के ले आओ, मैं अपनी माँ को मदीना दिखा के ले आओ। नारे तकबीर, नारे रिसाला, मसलके आला हजरत, अजमते वालिदैन, नारे तकबीर, नारे रिसाला, शायर अहले सुन्नत इरफान जयपुरी साहिब किबला। मोहब्बतों का खजीना उठा के ले आऊं वही से खुल्द का जीना उठा के ले आऊं, इलाही इतना करम कर मेरी गरीबी पर, मैं अपनी माँ को मदीना, मैं अपनी माँ को मदीना दिखा के ले आऊं।
कहे या रसूल अल्लाह। और सुनना चाहते हैं मैं माशाल्लाह, मैं जुबान पंजाबी में एक मसला एक दो शेर पेश कर रहा हूँ। क्या सुभान अल्लाह, जो पंजाबी जुबान में सुनना चाहते हैं हाथ उठाकर बताएं। इंशाल्लाह इतनी टिपिकल लैंग्वेज नहीं है, बिल्कुल सिंपल लबो लहजे में इंशाल्लाह हर शख्स समझेगा। कह सुभान अल्लाह कि झोलिया मुरादा नाल भर सोनिया, झोलिया मुरादा नाल, झोलिया मुरादा नाल।